जमात मोहम्मद के परवानों, रब असहाब मोहम्मद की ये मेहरबानी है कि उस ज़ात बाबरकात ने फितनों के इस ज़माने में हमें अपनी बारगाह में इस रूहानी ईमानी महफिल में जमा होने की तौफीक बख्शी है। दुआ है रब असहाब मोहम्मद हम सब की हाज़िरी कबूल मंजूर फरमाए। ममनून और शुक्रगुजार हूँ अपने सहाबा ग़ुलाम बुज़ुर्गों का जो आंधियों में अपने हिस्से का चिराग जला रहे हैं और सहाबा की मोहब्बत की शम्मा को रोशन किए हुए हैं। मेरे इंतहाई मोहतरम मेरे मखदूम मौलाना ग़ुलाम यासीन मुआविया साहब दामत बरकातहुम और हमारे यहाँ के सहाबा ग़ुलाम भाई इस्तिक़ामत के साथ हक नवाजी का फरीज़ा निभाने अदा करने वाले भाई जनाब क़ारी अब्दुल समी साहब और उनके वालिद गिरामी प्रोफेसर सनाउल्लाह साहब, अल्लाह उन्हें अजर अता फ़रमाए, जज़ा अता फ़रमाए, बदला अता फ़रमाए। बहादुरों, सहाबा ग़ुलामों, रात का काफ़ी हिस्सा गुज़र चुका है। इस वक्त इंसान आदमज़ाद सोते हैं लेकिन हमें यहाँ जगाया जा रहा है। ये हमारे मेज़बानों की शफ़क़त है, मेहरबानी है, इनायत है, ज़रा नवाजी है, उनकी नवाजिश है आप पर भी मुझ पर भी। ये और बात है कि वो ख़ुद भी इस कर्ब में हमारे साथ शरीक हैं, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह उन्हें अजर अता फ़रमाए। मैं वक्त पर पहुंच जाता मगर मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, शायद इस प्रोग्राम में गैर हाज़िरी हो जाती। कोशिश पूरी की कि हाज़िरी हो जाए, अब भी नीयत हाज़िरी की है। आपसे इल्तिमास है आप दुआओं में याद रखेंगे। अल्लाह हर बीमार को, हर सहाबा ग़ुलाम को शिफ़ाए कामिला आजिला दाइमा मुस्तमिर अता फ़रमाए। अल्लाह हमें सहाबा के रस्ते में कबूल फ़रमाए। मैं छोटी सी हाज़िरी पेश करूँगा। मुल्तमिस हूँ कि मेरी कोई बात आप तक पहुँचे। आप सुभान अल्लाह कहेंगे या नहीं कहेंगे? मेरा भाई बड़े गुस्से में है, उसने घड़ी देख रखी है कि 1 बज गए हैं। अभी आधा लफ्ज़ मेरी ज़ुबान मेरे होंठों से अदा हुआ, पूरा नहीं हुआ, उसने पहले गुस्से में सुभान अल्लाह फेंक दी। बहुत लोग गुस्से में अपने जज्बात का इजहार ऐसे करते हैं। आए बहादुरों, सहाबा के दर की ग़ुलामी की हाज़िरी का सफ़र शुरू करते हैं। मैं तालिब इल्म हूँ, उलमा बैठे हैं या अहले इल्म बैठे हैं या मैं सबक सुना रहा हूँ उनको। बहादुरों, अल्लाह से दुआ करें अल्लाह हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए, अल्लाह सहाबा का रखे, अल्लाह सहाबा की वफ़ादारी नसीब फरमाए। बरकत के लिए अल्लाह का नाम बुलंद करें और मैं अपनी हाज़िरी पेश करूँगा। नारा-ए मोहम्मदी, सारे जवाब दें अल्लाहु अकबर। इसकी आवाज़ बढ़ा दी, आवाज़ अपनी कैसी। ये हुसैन है, यही हुसैन है या छुपाया हुआ है कहीं? जी हुसैन ही है, ठीक है। मैंने मोहब्बत से कहा है। नारे का जवाब, नारा-ए मोहम्मदी, हाथ बुलंद, आवाज़ बुलंद, नारा-ए मोहम्मदी, नारा-ए सहाबा, ताज तख्त ख़त्म नबूवत, ताजदार रिसालत, ज़ात मुस्तफ़ा, कमालात मुस्तफ़ा, जमात मुस्तफ़ा, शान सहाबा। सिर्फ बहादुर बोले, बुज़दिल चुप रहे अगर इधर है तो शान सहाबा। इस मट्टी के हक नवाज बोले शान सहाबा, नाम सहाबा, पैगाम सहाबा, सदाए सहाबा, दिफाए सहाबा, इस्लाम, दीनी मदारिस, दीनी जमातें, औलिया अल्लाह, इस्लामी पाकिस्तान, उसी सारे मैं कल्ला अल्लाह ही अल्लाह सारा विरद है हस्बुनल्लाह समझीना तू कल्ला। दरूद पाक पर आवाज़ बुलंद सवाब की नीयत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला। मैं सफ़र का आगाज़ ही दर सहाबा से करूँगा। सहाबा की बात को हम हमदनात सब में लिख लेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हमारे दिलों के हाल जानते हैं। जवानों मेरे साथ बोलना है
کہ برحق صحابہ بے شک صحابہ، میری بات نہیں، صرف تیری بات نہیں، تیرے میرے ایمان کا مسئلہ ہے۔ حق نواز یہی بات سمجھاتے سمجھاتے قبر میں سو گیا۔ نعرہ لگانا ہے برحق، آواز بلند، ہاتھ بلند، برحق صحابہ بے شک صحابہ، برحق صحابہ بے شک صحابہ، قرآن ساوے منکر صحابہ تا سردار آوے برحق۔ جوانوں جھوم کے بولو، ایک بج گئے، کیا ہو گیا؟ برحق صحابہ بے شک صحابہ، برحق صحابہ بے شک صحابہ، قرآن ساوے منکر صحابہ دا سردار آوے۔ بولیے میرے ساتھ، برحق صحابہ بے شک صحابہ، سیدے صحابہ سچ دی دلیل، سیدے صحابہ سچ دی دلیل، انہاں دے دشمن رسوا ذلیل، سیدے صحابہ سچ دی دلیل، انہاں دے بیری رسوا ذلیل، سور قبیل بالکل قلیل، اور سور قبیل بالکل قلیل، رب سین مکاوے منکر صحابہ دا سردار آوے برحق۔ جوانوں جو ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں، ہم انہیں کچھ نہیں کہتے۔ جوانوں، میرے کالج کے بھائیوں، میرے اسکول کے مدارس کے دوستوں، آپ میری آواز میں آواز ملا کر بآواز بلند وفادار بن کے بولتے رہیں کہ برحق صحابہ بے شک صحابہ۔ اور نشر بہت ضروری شعر ہے، اسے ساتھ لے کے جائیے گا، یہاں نہیں چھوڑنا۔ نشیاں نے کیتا حالوں بے حالے، نشیاں نے کیتا حالوں بے حالے، ذات صحابہ تے کردہ سوالے، نشیاں نے کیتا حالوں بے حالے، ذات صحابہ تے کردہ سوالے، میرا خیالے جتیاں دکالے۔ ہائے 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 ہائے، یہ شعر مجھے یقین ہو گیا ہے کہ 1 بجے کے بعد پڑھا جا رہا ہے۔ جوانوں، میرے دل کے پاس آ کے میری بات سننے، میں آپ کا وقت ضائع نہیں کروں گا۔ رب بیماری کی حالت میں، علالت کی حالت میں حاضری قبول فرمائے۔ نشیاں نے کیتا حالوں بے حالے، ذات صحابہ تے کردہ سوالے۔ الٹرا ساؤنڈ رپورٹ ہے، میرا خیالے جتیاں دکالے، میرا خیالے جتیاں دکالے، کوئی آزماوے منکر صحابہ دا سردار آوے برحق، گونجائے برحق، تڑپ کے بولے برحق صحابہ بے شک صحابہ۔ ایک تصویر ہے، ڈیجیٹل کیمرے سے کھینچیے، تصویر دکھانا چاہتا ہوں، اگر سمجھ آئے میرے ساتھ بولیں گے انشاءاللہ۔ 1 بجے کے بعد پڑھنے میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ عقلوں وی چٹ ہل، شکلوں وی چٹ ہل،
اس ٹبر کی بات کر رہا ہوں۔ عقلوں میں چٹ ہل، شکلوں میں چٹ ہل، دشمن صحابہ دے نسلی نٹ ہل۔ اے عقلوں میں چٹ ہل، شکلوں میں چٹ ہل، میری صحابہ دے نسلی نٹ ہل۔ ابلیس اکبر دی خاص سٹ ہل، ابلیس اکبر دی خاص سٹ، چولہ رات کی سٹ ہیں یہ۔ عقلوں میں چٹ ہل، شکلوں میں چٹ ہل، ویری صحابہ دے نسلی نٹ ہل۔ ابلیس اکبر دی خاص سٹ ہل، ابلیس اکبر دی خاص سٹ ہل۔ اللہ بچاوے من کے صحابہ دا سردار آوے برحق، حق نواز بن کے بولے، ہاتھ بلند آواز بلند، برحق ضرب لگا کے بولے، برحق صحابہ بے شک صحابہ، برحق صحابہ بے شک صحابہ۔ بڑا عباس کرتا ہے، میں اندر کی باتیں بتاؤں گا، علماء موجود ہیں۔